हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ESL स्टोरीज़। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक बहुत ही शानदार कहानी लेकर। इस कहानी में आपको बहुत से नए अल्फाज के मायने और उनका तलफ़्फ़ुज़ सीखने को मिलेगा। उसके अलावा हम ग्रामर से मतलब कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं आज की कहानी। हमारी आज की कहानी का टाइटल है A husband's love for his wife। लव कहते हैं मोहब्बत को। एक हस्बैंड यानी एक शोहर की मोहब्बत अपनी बीवी के लिए। वंस इन अ सिटी, एक दफ़ा एक शहर में। लिव का मतलब होता है रहना, और ये यहाँ पर पास्ट का सिंपल टेंस इस्तेमाल हुआ है। लिव की सेकंड फॉर्म है। अ मैन, एक आदमी, हु वॉज मैरिड टू अ वेरी ब्यूटिफुल गर्ल, खूबसूरत लड़की। एक शहर में एक आदमी रहता था जिसकी शादी एक बहुत ही खूबसूरत लड़की से हुई थी। एवरीवन इन सिटी, शहर में हर कोई, वुड कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है किसी की तारीफ करना, हिम, उसे, अबाउट हिज वाइफ्स ब्यूटी, उसकी बीवी की खूबसूरती के बारे में। शहर में हर कोई उसकी बीवी की खूबसूरती की तारीफ करता था। सेइंग दिस, ये देखकर, सी का मतलब होता है देखना। वाइफ, फेल्ट जो है फील की सेकंड फॉर्म है। प्राउड, फखर, एंड हैप्पी, और खुश होना। सेइंग दिस, वाइफ फेल्ट प्राउड एंड हैप्पी, ये देखकर उस आदमी की बीवी खुश होती और फखर महसूस करती। बोथ स्टार्ट का मतलब होता है शुरू करना, बोथ यानी दोनों। टू लिव का मतलब होता है रहना या गुजारना। अ हैप्पी मैरिड लाइफ, एक खुशहाल शादीशुदा जिंदगी। बोथ स्टार्टेड टू लिव अ हैप्पी मैरिड लाइफ, दोनों ने एक खुशहाल शादीशुदा ज़िंदगी गुजारनी शुरू की। आफ्टर सम ईयर्स, कुछ सालों के बाद, वाइफ गोट इन्फेक्टेड का मतलब होता है किसी चीज़ से मुतासर होना। विद अ रेयर स्किन डिसीजेस का मतलब होता है नायाब जिल्द की बीमारी। डिसीज़ कहते हैं बीमारी को। वाइफ गोट इन्फेक्टेड विद अ रेयर स्किन डिसीज़, बीवी को एक नायाब जिल्द की बीमारी ने मुतासर किया। दे कंसल्ट का मतलब होता है मशवरा करना। दे जो है वो एक प्रोनाउन है। एवरी डॉक्टर, हर डॉक्टर से, बट नो वन, लेकिन कोई भी, वाज एबल टू ट्रीट हर डिसीज़, ट्रीट का मतलब होता है इलाज करना। दे कंसल्टेड एवरी डॉक्टर, उन्होंने हर डॉक्टर से मशवरा किया। बट नो वन वाज एबल टू ट्रीट हर डिसीज़, लेकिन कोई भी उसकी बीमारी का इलाज ना कर सका। व्हेन वाइफ गोट टू नो, जब बीवी को पता चला, नो का मतलब होता है पता चलना, डैट बिकॉज टू डिसीज़, कि इस बीमारी की वजह से, शी विल लूज का मतलब होता है खो देना, हर ब्यूटी, अपनी खूबसूरती, विद टाइम, वक्त के साथ। जब बीवी को पता चला कि वो वक्त के साथ इस बीमारी की वजह से अपनी खूबसूरती खो देगी, शी बिकेम स्केर्ड का मतलब होता है डरना। शी बिकेम स्केर्ड, वो डर गई। डैट शी विल लूज लव ऑफ हर हस्बैंड, कि वो अपने शोहर की मोहब्बत भी खो देगी। एज शी वुडंट बी लुक का मतलब होता है दिखना या लगना, ब्यूटीफुल, खूबसूरत, एनी मोर, मज़ीद। एज शी वुडंट बी लुकिंग ब्यूटीफुल एनी मोर, क्योंकि अब वो खूबसूरत नहीं रहेगी। हस्बैंड ट्राई का मतलब होता है कोशिश करना। टू चेयर का मतलब होता है खुश रखना, हर एवरी डे, शोहर उसे हर दिन खुश रखने की कोशिश करता। बट शी वुड स्टे सैड, लेकिन वो उदास ही रहती। एंड स्टार्ट का मतलब होता है शुरू करना। टू अवॉइड का मतलब होता है किसी चीज़ से परहेज करना या किसी चीज़ से दूर भागना। बीइंग इन फ्रंट ऑफ हर हस्बैंड, और उसने अपने शोहर के सामने आने से गुरेज करना शुरू कर दिया, यानी परहेज करना शुरू कर दिया। वो अपनी बीमारी की वजह से अपने शोहर के सामने आने से परहेज करने लगी। बट देन, लेकिन फिर, वन डे, एक दिन, हस्बैंड वेंट आउट जो है, गो की जो है वो सेकंड फॉर्म है। ऑफ टाउन, शहर से, फॉर सम वर्क, कुछ काम के लिए। लेकिन फिर एक दिन शोहर कुछ काम के सिलसिले में शहर से बाहर गया। वाइल रिटर्निंग, जब वो वापस आ रहा था, बैक टू टाउन, शहर, ही मेट
met کا مطلب ہوتا ہے ملنا, with an accident ایک حادثے کے ساتھ. while returning back to town جب وہ شہر واپس آ رہا تھا, he met with an accident اس کے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا. in that accident اس ایکسیڈنٹ میں, he lost کا مطلب ہوتا ہے کھونا, both of his eyes اپنی دونوں آنکھیں. اس ایکسیڈنٹ میں اس نے اپنی دونوں آنکھیں کھو دی, یعنی وہ اندھا ہو گیا. wife felt جو ہے وہ فیل کی سیکنڈ فارم ہے. very bad اس کی بیوی کو بہت برا لگا. بٹ ود ٹائم لیکن وقت کے ساتھ, they both ان دونوں نے learn کا مطلب ہوتا ہے سیکھنا, to live رہنا یا گزارنا, نارمل لائف روزمرہ زندگی. بٹ ود ٹائم they both learned to live normal life لیکن وقت کے ساتھ ان دونوں نے ایک عام زندگی گزارنا سیکھ لیا. she wouldn't avoid کا مطلب ہوتا ہے پرہیز کرنا, کسی چیز کو نظر انداز کرنا. her husband anymore اب وہ اپنے شوہر کو نظر انداز نہیں کرتی تھی. and would stay by his side اور اس کے ساتھ ہی رہتی تھی. and help him اور اس کی مدد کرتی تھی. with his routine and work اور اس کی روزمرہ کے کاموں میں اس کی مدد کرتی تھی. years passed کئی سال گزر گئے. and wife's beauty اور بیوی کی خوبصورتی faded away کا مطلب ہوتا ہے کھو جانا یا ختم ہو جانا. years passed and wife's beauty faded away کئی سال گزر گئے اور بیوی کی خوبصورتی ختم ہو گئی. she couldn't see herself in mirror anymore اب وہ خود کو آئینے میں نہیں دیکھ پاتی تھی. mirror کہتے ہیں آئینے کو. but still لیکن ابھی بھی she would stay with her husband شوہر کے ساتھ رہتی تھی. without thinking یہ سوچے بغیر. about her condition اپنی ظاہری حالت کے بارے میں, لیکن ابھی بھی وہ اپنی بیماری کے بارے میں سوچے بغیر اپنے شوہر کے ساتھ رہتی تھی. one day ایک دن wife died بیوی مر گئی. and husband اور شوہر was left alone اور شوہر جو ہے وہ اکیلا رہ گیا. husband loved her wife a lot کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ. شوہر اپنی بیوی سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا. and didn't want to live in that place anymore اور اب وہ اس شہر میں یا اس جگہ پر مزید نہیں رہنا چاہتا تھا. so after completing complete کا مطلب ہوتا ہے مکمل کرنا. his responsibilities اپنی ذمہ داریاں. of conducting funeral کہتے ہیں کفن دفن کو. so after completing his responsibilities of conducting funeral کفن دفن کی ذمہ داریاں پورا کرنے کے بعد he prepare کا مطلب ہوتا ہے تیاری کرنا. to leave چھوڑنے کا. city شہر اس نے شہر چھوڑنے کی تیاری کی. just before leaving چھوڑنے سے پہلے. a neighbor کہتے ہیں ہمسائے کو. came جو ہے کم کی سیکنڈ فارم ہے. to him اس کے پاس. and said اور کہا. a neighbor came to him and said ایک ہمسایہ اس کے پاس آیا اور کہا. will you be able to live alone کیا آپ اکیلے رہ سکیں گے. alone کا مطلب ہوتا ہے اکیلے. for all these years ان تمام سالوں میں. your wife آپ کی بیوی stay کا مطلب ہوتا ہے رہنا. by your side آپ کے ساتھ. ان تمام سالوں میں آپ کی بیوی آپ کے ساتھ رہی. but now لیکن اب you are all alone آپ تنہا ہیں یا اکیلے ہیں. will you be able to move around کیا آپ چل سکیں گے یا رہ سکیں گے. without anyone's help کسی کی مدد کے بغیر. husband replied شوہر نے جواب دیا. my friend میرے دوست. I am not blind کہتے ہیں اندھے کو. میں اندھا نہیں ہوں. I just pretend کا مطلب ہوتا ہے دکھاوا کرنا. to be blind اندھے ہونے کا. I just pretended to be blind میں اندھے ہونے کا دکھاوا کر رہا تھا. because کیونکہ if my wife knew جو ہے وہ know کی سیکنڈ فارم ہے. اگر میری بیوی کو پتہ چل جاتا. I could see میں دیکھ سکتا ہوں. that in her worst condition یعنی بدترین حالت. اگر میری بیوی کو پتہ چل جاتا کہ میں اسے اس کی بدترین حالت میں دیکھ سکتا ہوں. then پھر she that feeling یہ احساس would have been more hurt کا مطلب ہوتا ہے کسی کو تکلیف پہنچانا. تو یہ احساس اسے مزید تکلیف پہنچاتا. she was already کا مطلب ہوتا ہے پہلے ہی. in so much pain کہتے ہیں درد کو. وہ پہلے ہی بہت درد میں تھی. and
I didn't want to see her in any more pain. اور میں اسے مزید تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا تھا. want کا مطلب ہوتا ہے چاہنا, to see دیکھنا, pain درد میں. that's why اس لیے یا اس وجہ سے pretend کا مطلب ہوتا ہے دکھاوا کرنا. to be blind اندھے ہونے کا. for so many years اتنے سالوں تک. that's why pretended to be blind for so many years اس لیے اتنے سالوں تک میں نے اندھے ہونے کا دکھاوا کیا. she was a very good wife وہ ایک بہت اچھی بیوی تھی. and I just wanted اور میں چاہتا تھا her اسے to be happy خوش رکھنا. and I just wanted her to be happy اور میں صرف اسے خوش رکھنا چاہتا تھا. moral relationship رشتہ is not only about looks کہتے ہیں ظاہری شکل و صورت کو. رشتے کا مقصد جو ہے وہ صرف ظاہری شکل و صورت نہیں ہوتا بٹ لو محبت اینڈ کیئر اور فکر. ٹو پیپل دو لوگ ہیو فار ایچ ادر رشتے کا مقصد صرف ظاہری شکل و صورت نہیں ہے بلکہ وہ محبت اور فکر ہے جو دو لوگ ایک دوسرے کے لیے رکھتے ہیں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو آج کی کہانی بہت اچھی لگی ہوگی. اسی طرح شارٹ کہانیز کے ذریعے انگلش سیکھنے کے لیے ESL اسٹوڈیز کو لائک شیئر اور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلا مل سکے. اس کے علاوہ آپ نے آج کی کہانی میں کون سا نیا ورڈ سیکھا وہ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. تھینک یو سو مچ.